बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन इकराम, खबरें बड़ी मज़ेदार हैं। खबर यह है कि इमरान खान का डर काम कर गया है। एक अहम तरीन शख्सियत मुल्क से फरार होने की तैयारी कर रही है, बल्कि किसी हद तक तारीखें भी तय कर ली गई हैं और करीबी शख्सियात से मुशावरत जारी है। दो खसूसी तैयारे दो खसूसी तैयारे इस वक्त इंतहाई अहमियत के हामिल हो चुके हैं। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो उसमें एक त्यारा जो है वो प्रवास कर चुका है, जिसमें एक शख्सियत चली गई है मुल्क से, लेकिन वो फरार होने के चक्कर में नहीं गई हैं। वो उस शख्सियत का मामला ये फरार होने वाली शख्सियत से थोड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन डर उधर भी इमरान खान का है। तो जो दूसरी शख्सियत है जिनके बारे में मैं फरार होने की बात कर रहा हूँ और जिनके मुतालिक कैसी खबरें मिल रही हैं, वो जो शख्सियत हैं वो भी कुछ दिनों के अंदर अंदर ये पता चल जाएगा कि कब फरार हो रही हैं, लेकिन प्लान तकरीबन जो है वो तय पाता हुआ नजर आ रहा है। तो वो ये दोनों शख्सियात कौन हैं, ये क्यों मुल्क से जा रही हैं? पहली शख्सियत फरार होकर नहीं जा रही है, बल्कि वो किसी और मसला है, उनको मसला पड़ा हुआ है। जबकि दूसरी शख्सियत फरार क्यों हो रही है, इसके ऊपर मुकम्मल तफसीलात नाज़रीन आज की वीडियो में मैं कुछ ही देर के बाद आपके सामने रख दूंगा और इस बारे में जो है ना वो तफसीलात भी रख दूंगा कि कौन कौन जा रहा है और इसके पीछे क्या क्या वजूहात हैं, क्या क्या रीजंस हैं। लेकिन सबसे पहले हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले दरख्वास्त ये है कि इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फेसबुक पे देख रहे हैं तो इस पेज को, जिस पेज से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, इसको लाइक और फॉलो जरूर करें। उसकी वजह यह है कि हमारी कोशिश है कि हम जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर प्रोपेगेंडा किया जाता है उसको काउंटर कर सकें फैक्ट्स के साथ, हक़ाइक़ के साथ, सच्चाई के साथ। अगर आपको हमारी ये कोशिश पसंद आ रही है तो इस सफर में हमारा साथ दीजिए। आपका ये सब्सक्राइब किया हुआ या फिर लाइक और कमेंट किया हुआ कोई भी किसी भी किस्म का इंटरेक्शन जो है वो यकीनी तौर पर हमारे लिए बड़ा फायदेमंद साबित होता है। सो नाज़रीन इकराम, खबरें तो दो बड़ी ये हैं, लेकिन चूंकि ये आगे चलकर इसके ऊपर बात करेंगे, काफी सारी खबरें और भी हैं। मेरी कोशिश होती है, आपको पता ही है, कि थोड़े वक्त में ज्यादा से ज्यादा खबरें दूं आपको। तो फिर इसी तरह से आप सीट बेल्ट बांध दीजिए, क्योंकि काफी ज्यादा खबरें मेरे पास मौजूद हैं। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, मैं जिस खबर से आपको आगाह करना चाहता हूं वो सोशल मीडिया पर चलने वाली एक तहरीर है, वो सुने जरा। ब्रेकिंग न्यूज, शेर अफजल मरवत के घर सफे मातम बिछ गए। अच्छा, आगे, शेर अफजल मरवत की मर्दान में धुलाई। शेर अफजल मरवत को मर्दान कम्प्लेक्स अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। शेर अफजल मरवत आज मर्दान में वर्कर्स कन्वेंशन में शिरकत करने गया, जहां पर मुखालिफ फरीक ने उन पर हमला कर दिया। शेर अफजल मरवत की तहरीक इंसाफ के वर्करों की शदीद धुलाई। शेर अफजल मरवत ने अमीर फरजंद नामी उम्मीदवार से 1 करोड़ रुपए एडवांस लिए थे और आज उसके कन्वेंशन में शिरकत करने मर्दान गया था। और ये एक फेक अकाउंट ने अपलोड की हुई है और इसको आयरॉनिकली डॉक्टर अफनानुल्लाह खान ने भी लाइक किया। वैसे आयरॉनिकली नहीं, इनका बनता भी है लाइक करना। ये सुन लीजिए, ये जो शेर अफजल मरवत के खिलाफ कैंपेन शुरू हुई है, इसके पीछे मकसद क्या है। हुआ नाज़रीन किराम आज ये कि आज चश्मे फलक ने एक अजीब नज़ारा देखा मर्दान के अंदर, और वो नज़ारा कुछ इस तरह से था कि पाबंदियों के बावजूद, 7 सड़कों के ब्लॉक होने के बावजूद, जो वर्कर्स कन्वेंशन था मर्दान के अंदर, वो एक बहुत बड़े जलसे के अंदर कन्वर्ट हो गया और उसकी तस्वीर पूरी दुनिया में वायरल हो रही हैं। देखा जा रहा है कि कैसी जमात जिसके ऊपर पाबंदियां हैं उसके बावजूद देखो उसने लोग कितने इकट्ठे कर लिए, और बहुत सारे लोग उसमें से शेर अफजल मरवत को देखने के लिए आए थे। शेर अफजल मरवत को ये अचानक जो ड्रामाई तौर पर पॉपुलैरिटी मिल रही है, इसकी वजह क्या है? मतलब आप ये हैरान होंगे कि शेर अफजल मरवत के खिलाफ ही क्यों कैंपेन शुरू हो रही हैं और शेर अफजल मरवत को इतनी ज्यादा पॉपुलैरिटी क्यों मिल रही है। उसकी 2 वजूहात है। सबसे पहली वजह कि वो इमरान खान की बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं। करते तो दूसरे भी वर्कर्स हैं, लेकिन इनकी इज्जत का अंदाज कुछ अलग है। मिसाल लीजिए, कुछ दिन पहले जब ये जेल में मिलने गए तो इमरान खान के हाथ में पानी की एक बोतल थी जिसमें वो पानी पी रहे थे। जो पानी बच गया ये उसको बाहर ले आए और ये उसको मीडिया में दिखाते रहे और कैमरों के अंदर दिखाते रहे। तो लोग ये समझते हैं कि ये बंदा इमरान खान से मोहब्बत से ज्यादा अकीदत रखता है, इसलिए इन्हें बड़ा फॉलो किया जाता है। दूसरा, ये बंदा बहादुर बड़ा है। शेर अफजल मरवत बड़ा दिलेर आदमी है, बड़ा दिलेर आदमी। मैं एक स्टेटमेंट आपकी इनको सुना देता हूं। इन्होंने ये कहा कि जिस दिन मुझे उठा लिया गया और मुझसे दबाव में या मार के जरिए बयान दिलवाया गया, उसके बाद मेरी जिंदगी का मकसद खत्म हो जाएगा। मैं आपके सामने मतलब जीता हुआ नहीं आऊंगा। यानी कि उन्होंने कहा कि अगर मैंने बयान दे दिया तो उसके बाद मैं जीऊंगा नहीं। ये बहुत बड़ी बात है। यानी कि उन्होंने कहा कि अगर मुझे अगवा करना है तो फिर मुझे मारना है, मैंने बयान नहीं देना है।
تو اس قسم کی بہادری، اس قسم کی اوڈیسٹی، اس قسم کی جو ہے نا وہ دلیری جو ہے نا وہ بڑے کم دیکھنے کو ملتی ہے. آج بھی میں مثال دیتا ہوں، یعنی کہ کل مردان ورکرز کنونشن کے دوران شیر افضل مروت نے تقریر کرتے ہوئے بڑی مزیدار ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ یہاں پہ اسپیشل برانچ کے لوگ ہوں گے، پولیس کے اسپیشل برانچ کے لوگ، تو اگر آپ کے پاس وارنٹ ہے تو آؤ مجھے گرفتار کر لو، اگر وارنٹ نہیں ہے تو میرے نزدیک بھی نہ آنا. مطلب اس طرح کے جو بیانات ہیں اس قسم کے خوف کے ماحول میں لوگوں کو بڑا زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں. اس لیے شیر افضل مروت کو جادوئی قسم کی جو ہے نا وہ پاپولیرٹی مل رہی ہے. وجہ صرف ہے کہ عمران خان سے انکنڈیشنل محبت، اور اسی وجہ سے عمران خان نے انہیں جو ہے وہ شیر افضل مروت صاحب کو سینئر وائس پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف کا بنا دیا ہے. لہٰذا کچھ نہ کچھ تو اس بندے میں خاص ہے جس وجہ سے اتنا بڑا جو عہدہ ہے وہ شیر افضل مروت کو دیا گیا اور وہ پے آف بھی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. دوسری بڑی خبر سن لیجیے ناظرین کرام، وہ یہ ہے کہ شیر افضل مروت سے ریلیٹڈ انہوں نے 2-3 دن پہلے ایک پریس کانفرنس کروائی تھی جس میں طارق بشیر چیمہ کے علاقے کے لوگوں کو ساتھ بٹھایا گیا تھا، اور طارق بشیر چیمہ کو انہوں نے کہا تھا کہ چیمہ صاحب اب آپ کے وڑنے کی باری آ گئی. آپ کو یاد ہوگا یہ 2-3 دن پہلے کچھ لوگوں کو انہوں نے تحریک انصاف میں شامل کیا تھا اور یہ پریس کانفرنس ہوئی تھی. آج کی خبر سن لیجئے، جن لوگوں نے پریس کانفرنس کی ان میں سے جو زیادہ لوگ ہیں، بتایا جاتا ہے کہ ان کے گھر توڑے جانے کی ویڈیوز اب سرکولیٹ کر رہی ہیں، ان کے ڈیروں کو اور ان کے گھروں کو جو ہے نا وہ توڑا جا رہا ہے. اور یہ بھی بتایا گیا ہے جی طارق بشیر چیمہ صاحب کے کہنے پہ مبینہ طور پر جو سوشل میڈیا بتا رہا ہے کہ ان کے کہنے پر یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے. تو شیر افضل مروت کے بارے میں ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہ وہ واحد بندہ ہے جو اس وقت پی ٹی آئی کے اندر لوگوں کو لے کر آ رہا ہے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شمولیت اختیار کروا رہا ہے، زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ اس وجہ سے جو ہے وہ تحریک انصاف میں آ رہے ہیں. اچھا جناب، تیسری بڑی خبر سن لیجیے، اس کے بعد میں فوری طور پر آ رہا ہوں وہ فرار والی اور تیار والی خبر کے اوپر. لیکن خبر یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. وہ خبر یہ ہے کہ ناظرین کرام، اوورسیز پاکستانی بڑی زیادہ خان سے محبت کرتے ہیں، مطلب بے حد بے انتہا محبت کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے ان دنوں میں انگلینڈ میں ہوں، اور میں انگلینڈ میں یہاں پر مختلف ہوٹلز کے اندر جاتا ہوں تو یقین کیجئے میں نے یہ محسوس کیا کہ بہت سارے لوگ مجھ سے ہوٹلز پہ بلز نہیں لیتے ہیں. مطلب مجھے بل کہتے ہیں نہیں آپ چونکہ سچ کی بات کر رہے ہیں تو ہم آپ سے جو ہے نا وہ بل نہیں لیں گے. مجھے 1-2 دفعہ ٹیکسی پہ جانا ہوا تو آپ بلیو کیجئے پاکستانی ٹیکسی ڈرائیور تھے تو انہوں نے مجھ سے کرایہ نہیں لیا اس کا، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی آپ سچ کی بات کر رہے ہیں. یعنی کہ لوگ اتنا محبت کرتے ہیں عمران خان سے کہ اگر ایسے ماحول کے اندر اگر آپ صحیح بات عمران خان کے بارے میں خبر بھی دے دیں تو لوگ جو ہے نا وہ محبت کا اظہار کرتے ہیں. اب اس بات کی پریشانی ہے، اور ہوا یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو توڑنے کے لیے ایک نئی اسکیم چلائی گئی ہے. بتایا یہ گیا ہے، آج کچھ اس قسم کی ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں جس میں پتہ یہ چلا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کا ملک یہ ہے جس کا، آپ کی سرزمین یہ ہے جس کو آپ نے چوز کر لیا ہے، یہاں پر گرو کیجئے، اسی طرح سے آپ پاکستان کو فائدہ دے سکتے ہیں. آپ رہتے یہاں پر ہیں، ذہن آپ کے وہاں پر رہتے ہیں، تو اس قسم کی چیزیں جو ہے نا وہ فائدے مند نہیں ہوا کرتی ہیں. میں حیران ہوں، یہ سرکاری سطح پر مختلف ملکوں میں جو ہے نا وہ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اور بالخصوص برطانیہ کے اندر بھی آج اس قسم کی جو ہے نا وہ ویڈیوز سامنے آئی ہیں، جو کہ میرے لیے بڑا حیران کن تھا کہ یہ ایسا کیسے ممکن ہے، اس طرح سے کیسے کہا جا سکتا ہے. میں سفیر صاحب کی انٹینشنز پہ شک نہیں کر رہا، ہو سکتا انہوں نے اچھی انٹینشن سے کہا ہو، لیکن جس موقع پر کہا گیا اور جس طرح سے کہا گیا یقینی طور پر ایک بڑا غلط میسج گیا ہے. اور یہی میسج جا رہا ہے جیسے اوورسیز پاکستانیوں کو جو ہے نا وہ توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھائی تم اس ملک میں رہتے ہو. یہ بھی کہا گیا کہ اگر تمہیں اتنی زیادہ فکر ہے تو جاؤ وہاں پر ٹھیک کرو ان حالات کو، اگر نہیں کر سکتے تو آؤ وہاں پر، یہاں پر رہو، ذہن بھی یہاں پر رکھو اور کام بھی یہاں پر رکھو. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، میں کچھ دن پہلے ایک بابا جی سے ملا، یہاں پر بزرگ ہیں، 53 ایئرز ہو چکے ہیں انہیں یہاں پر برطانیہ کے اندر، اور وہ کہتے ہیں آج بھی میں عمران خان سے جو محبت کرتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں. دیکھیں اس بندے کے سارے سٹیکس یہاں پر ہیں، اس کے باوجود جو ہے نا وہ کس طرح سے لوگ جو ہے نا ان سے محبت کرتے ہیں. میں حیران ہوں اس بات سے. تو اس بات کو جو ہے نا وہ سمجھنا پڑے گا. جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گی تو جب سمجھ میں آئے گی تو چیزیں پھر نکل چکی ہوں گی. اب آ جاتے ہیں ناظرین کرام اصل خبر کی طرف، جس کی وجہ سے میں نے اس ویڈیو کو شروع کیا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ ایک شخصیت جو ہے نا وہ ڈر سے فرار ہو رہی ہے اور ایک شخصیت ویسے جا رہی ہے. جو شخصیت ویسے جا رہی ہے وہ کون ہے ناظرین کرام؟ وہ ہیں آصف علی زرداری صاحب، اور ان کا طیارہ جو ہے وہ دبئی چلا گیا ہے. یہ کیوں گیا ہے اس کے پیچھے کہانی سن لیجئے. بہت سارے لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ جو بلاول بھٹو صاحب ہیں وہ ناراض ہو کر یہاں سے گئے ہیں، اور یہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اس کے اوپر اوپنلی سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے نا وہ بات ہو رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ
जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं वो उनको मनाने के लिए वहां पर गए हैं। अब इस कहानी के अंदर डर तो खैर इमरान खान की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन इसके ऊपर मैं दो बातें आपके सामने रख दूं जो दलीलें सामने आई हैं। नंबर वन तो ये कि ये गुड कॉप और बैड कॉप वाली कहानी है, ठीक है, कि तुम अच्छे मैं बुरा और तुम बुरे मैं अच्छा, इस तरह से, क्योंकि शायद ये लोगों की तवज्जो इस बात से हटाने की कोशिश की जा रही है कि वो जी बिलावल साहब इस सेटअप को अच्छा नहीं समझते। भाई बिलावल साहब 18 महीने इस सेटअप के वजीर खर्जा रहे हैं। बिलावल साहब ने ये जो कहते हैं ना बाबू को घर बैठे, वो उन्होंने ओपनली फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर कहा था कि शहबाज शरीफ साहब आप हमारी तरफ आ जाइए, यानी कि उन्होंने कहा शहबाज शरीफ साहब आप हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये कहानी की जा रही है। दूसरी बात ये है कि जी बताया जाता है सनम भुट्टो साहब वहां पर आ रही हैं दुबई में, इसलिए वहां पर गए हैं। और बताने वाले ये भी बताते हैं कि दोनों बाप बेटा के दरमियान रिफ्ट तो है, चूंकि जरदारी साहब जो बता रहे हैं कि टिकट्स मैंने देनी है, यानी कि जो जिन बिलावल भुट्टो साहब को जरदारी साहब सीरियस नहीं ले रहे, उनको एस्टेब्लिशमेंट क्यों सीरियस लेगी, या उनको पाकिस्तानी अवाम क्यों सीरियस ले, या उनको मुख्तलिफ मुख्तदर हल्के क्यों सीरियस ले। जिस बंदे को घर में बाप सीरियस नहीं लेता उसको बाहर क्यों सीरियस ले, तो इस बात पे भी नाराज किया है। वैसे हामिद मीर साहब ने दावा किया है कि नहीं नहीं, बिलावल भुट्टो साहब ने जो है ना वो अपनी पोजीशन क्लैरिफाई करने की कोशिश की है, आसिफ अली जरदारी साहब को इस लड़ाई की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन नाज़रीन खबर, बड़ी खबर आगे है। असल खबर जो मैं कह रहा हूं ना, बड़ी शख्सियत मुल्क से फरार वाली कहानी, वो क्या कहानी है, इसके ऊपर नाज़रीन बहुत बड़ा दावा सामने आया है। पहले भी इस तरह की खबरें चली और मैंने इस बारे में थोड़ी सी सुनगुन जो मुझ तक पहुंची वो मैंने पहुंचाई, लेकिन आज इस खबर की तस्दीक हुई है, क्योंकि एक और सीनियर सहाफ़ी जुनैद सलीम साहब ने इसकी तस्दीक की है। उन्होंने ये बताया है कि जनाब दिसंबर के आखिरी हफ्ते में जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मुल्क से फरार होने की कोशिश में हैं। बहाना बनाकर जाएंगे कि मैंने कुछ चेकअप कराना है और ये वो, बाद में जो है वो देखेंगे कि हालात किस तरह से बनते जा रहे हैं। अगर हालात बेहतर होंगे तो वापस आएंगे, अदरवाइज वापस नहीं आएंगे। ये जुनैद सलीम साहब की खबर है। इस तरह की कुछ खबरें मुझे भी मिली थी, लेकिन मुझे लगा कि नहीं इसमें सच्चाई नहीं है, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको लाइटली लिया। लेकिन आ चुके जुनैद सलीम साहब इसकी जो है ना वो तस्दीक कर रहे हैं, तो ये खबर ऑथेंटिक हो जाती है। और बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस बारे में सीरियसली सोच रहे हैं, क्योंकि उन्हें मुक्तदरा की बातों को पे यकीन नहीं है और मुक्तदरा को नवाज शरीफ की बातों पे यकीन नहीं है। और नवाज शरीफ साहब को कोई समझ में नहीं आ रही है जिस तरफ हालात जाते हुए नजर आ रहे हैं, चूंकि पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़कर भी जमा तफरीक करके भी कुछ बच नहीं रहा, क्योंकि तहरीक इंसाफ आगे ही दिखाई देती है तमाम जगहों के ऊपर, और तहरीक इंसाफ का जो वोटर है वो डिटर्मिन नजर आता है। तो जो वादे नवाज शरीफ साहब से किए गए थे वो एक्चुअली वो समझते हैं कि वो पूरे नहीं हो रहे हैं, और जो आगे वादे जिनको पूरा करने का ये वक्त आन पहुंचा है वो अगर टाइम पर नहीं हो रहा है तो अगले वादों का जो है ना वो क्या होगा। इसलिए एक ट्रस्ट डेफिसिट दोनों तरफ मौजूद है। तो मियां नवाज शरीफ साहब बाहर जाकर जो है ना वो चीजों को एनालाइज करेंगे और देखेंगे कि यार चीजें मेरे लिए राइट डायरेक्शन पे जा रही हैं, यानी क्योंकि अदरवाइज एक ऐसे मौके पर जब फरवरी के अंदर इलेक्शन है, दिसंबर के अंदर मुल्क से बाहर जाने की समझ नहीं आ रही है। ये खबर चुके जुनैद सलीम साहब के, इसलिए मैं नाज़रीन आपको बता दूं कि इसके ऊपर जो है ये जो दूसरा त्यारा है जिसके बारे में बता रहा हूं, ये दिसंबर के आखिरी हफ्ते में प्रवास कर सकता है। और ये जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को, ये मुल्क की इस वक्त की अहम तरीन शख्सियत है, अपने आप को प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो बिल्कुल अभी से गर्दान रहे हैं, तो ये इनको लेकर जो है ना वो जा सकता है बाहर, और वहां पर जो है ना वो ये बैठकर एनालाइज करेंगे कि आया अब हमें आगे क्या करना है, वापस आना है, नहीं आना है, जाना है, नहीं जाना है। तो ये खबर है। एक और खबर सुन लीजिए नाज़रीन, बार बार मैं मजबूर हो जाता हूं हाजरा खान साहिबा का जिक्र करने में। वजह यह है कि ऑब्वियसली अगर उन्होंने इतनी ज्यादा चीजें लिख दी हैं और इस तरह से मतलब दिलेरी से वो बयान कर रही हैं, तो उसके ऊपर जो है ना वो काउंटर आर्गुमेंट आना बड़ा जरूरी है। बहुत सारे लोग मुझे कह रहे हैं यार छोड़ो, दफा करो, आप उनको ज्यादा तवज्जो ना दें, लेकिन तवज्जो देनी जरूरी है, चूंकि नाज़रीन उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें लिखी हैं। तो उस बारे में कुछ मजीद मालूमात भी सामने आई हैं, वो भी आप सुन लीजिए जरा। हैदर शराजी साहब जियो के रिपोर्टर हैं, उन्होंने एक सवाल करके हाजरा खान साहिबा के पूरे प्रोग्राम को जो उस वक्त हो रहा था वार दिया। वैसे तो मैं हैरान हूं कि इस तकरीब में शिरकत करने के लिए उमर चीमा साहब पहुंचे, और इसके अलावा बड़े ही ऑथेंटिक जर्नलिस्ट जनाब नया पाकिस्तान वाले तलत हुसैन साहब भी वहां पर पहुंचे, और वो बैठे हुए थे, अगली नशिस्तों के ऊपर बैठे हुए थे। मैं हैरान था कि एक ऐसी चीज को जो कि सियासत को इस तरह गंदा कर रही है, प्रमोट करने के लिए वो क्यों पहुंच सकते हैं और किस तरह से पहुंच सकते हैं। आप सबसे पहले, मैं हैदर शराजी का सवाल बताने से पहले आपको ये बताऊं कि जनाब देखिए कि 9 साल बाद हाजरा खान साहबा को याद आ रहा है, इन्होंने ये 2014 में भी इस किताब को पब्लिश इसके कुछ हिस्से किए थे, लेकिन कुछ हिस्से आज ये कहते हैं कि मुझे कुछ हिस्से जो है ना वो मैंने अब शामिल किए हैं। 9 साल बाद इन्हें याद आया कि कुछ हिस्से रहते हैं।
پھر جناب والا آپ دوسری طرف کہانی لے لیجئے، مانیکا صاحب علی بتایا جا رہا ہے جی وہ متاثرہ فریق کی حیثیت سے درخواست دائر کریں گے۔ مفتی صاحب جو ہے وہ درخواست واپس لے رہے ہیں۔ تقریباً 8 سال بعد جو ہے نا وہ یاد آتا ہے متاثرہ فریق کو کہ میں متاثرہ فریق ہوں، اس ٹائم جو ہے نا مجھے درخواست دائر کرنی بنتی ہے۔ اسی طرح سے میاں والی کے اندر یہ جو لین دین والا معاملہ ہے، 5 سال کے بعد یاد آتا ہے اس کو کہ یار میں نے کوئی خان صاحب سے جو ہے نا وہ پیسے لینے ہیں۔ اس طرح سے فواد چودھری والے معاملے کے اندر بھی یہ یعنی کہ ایک چیز جو ہے نا وہ کیسا پیٹرن بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ شاید اس بات پہ مطلب ڈر بھی نہیں محسوس کیا جا رہا کہ لوگ کیا سوچیں گے، لوگ کیا سوچیں گے اس پر اس وقت میرے خیال سے یہ سوچا جا رہا ہے گھنٹہ فرق پڑتا ہے۔ لوگوں کا کام ہے سوچنا، لوگ جو سوچتے ہیں سوچتے رہنے دیں، فرق کو نہیں پڑتا۔ شاید اس پالیسی کے اوپر جو ہے وہ عمل کیا جا رہا ہے، تو اس قسم کی جو ہے نا وہ کچھ سٹوریز ہو رہی ہیں۔ حیدر شیرازی صاحب نے سوال یہ پوچھا کہ آپ کہتی ہیں جی کسی کے ہاتھوں استعمال نہ ہو، یعنی کہ آپ اس کا مطلب ہے آپ یہ ایڈمٹ کریں گے کہ میں عمران خان کے ہاتھوں استعمال ہوئی، تو آج جب آپ عمران خان کے ہاتھوں استعمال ہوئی، آج ہم آپ پہ کس طرح سے یقین کر لیں کہ اب آپ کسی اور کے ہاتھوں استعمال ہو کر یہ کتاب نہیں لکھ رہی ہیں؟ تو اس کے اوپر جو حاجرہ خان صاحب ہے نا وہ ان کا پروگرام تو وہیں پر جو ہے نا وہ بڑھ گیا، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب میں جو ہے نا وہ اس کے اوپر کیا بولوں، یا میں یہاں پر جو ہے نا وہ کس طرح سے جو ہے نا وہ جواب دوں۔ تو یہاں پر ناظرین کرام ان کی کچھ جو ہے نا وہ سٹی جو ہے نا وہ یہاں سے گم ہو گئی۔ ایک اور خبر سن لیں ناظرین کرام، وہ خبر یہ ہے کہ جناب جاوید لطیف صاحب فرماتے ہیں کہ وزیر اعظم کا فیصلہ ہو گیا ہے، وزیر اعلیٰ کا فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ یعنی کہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو ہماری بات ہوئی ہے وہ شاید ادھی بات ہوئی ہے، وہ وزیر اعظم کی حد تک بات ہوئی ہے، وزیر اعلیٰ کی حد تک جو ہے نا وہ بات نہیں، یعنی کہ یہ تو اس وقت جو ہے نا وہ اس قدر شاید یہ بیانیہ جو ہے نا وہ چلتا ہوا جا رہا ہے کہ میں حیران ہوں کہ کوئی ڈر ہی نہیں ہے۔ مطلب اس بات پہ عوام کیا سوچتی ہے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہے، یعنی کہ وزیر اعظم کا فیصلہ ہو گیا ہے، ہماری بات ہو گئی ہے، وزیر اعلیٰ کا فیصلہ رہتا ہے۔ اس قدر پولیٹیشنز کو کبھی بھی میں نے مطلب اتنا گرتے ہوئے نہیں دیکھا جتنا جو ہے نا وہ اس وقت جو ہے نا وہ پولیٹیشنز گرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، گرتے پڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جبکہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ چیزیں ان کی پولیٹکس کے لیے نقصان دہ ہیں۔ اور خبر سنیے جناب، میاں داؤد صاحب جو کہ وکیل ہیں، جو کہ عمران خان کے اوپر جس نے قاتلانہ حملہ کیا اس کے بھی وکیل تھے، اور جو مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف بھی ریفرنس لے کر گئے ہوئے ہیں، داؤد صاحب فرما رہے ہیں انہوں نے اپنا یہ بیان جاری کیا جی مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو بینچز سے الگ جاری کر دیا کیا ہے، جبکہ ہماری اطلاعات یہ ہیں اور ہمیں پتہ چلا کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ایز یوزول جو ہے وہ کیسز کو سن رہے ہیں۔ تو یعنی کہ جھوٹ کی ایک دکان کھلی ہے، اور اس جھوٹ کے اندر اپنا جو ہے نا وہ سودا مطلب تمام لوگ بیچی جا رہے ہیں، اور اس کے اندر کسی کو کوئی ڈر نہیں ہے کہ اس سے فرق کیا پڑے گا، لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کی کسی کو کوئی جو ہے نا وہ پرواہ ناظرین کرام یہاں پر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ تو ایک اور آخری بس خبر سن لیں، اس کے بعد پھر میں، کیونکہ خبریں اتنی زیادہ ہوتی ہیں میرا دل ہوتا ہے کہ میں ساری خبریں آپ تک جو ہے نا وہ پہنچا دوں ایک ہی ویڈیو کے اندر، کوشش کروں تھوڑا ٹائم لے کر زیادہ خبریں دوں۔ سرفراز بھکٹی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ یعنی کہ جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ جیسی سہولیات عمران خان کو جیل میں مل رہی ہیں ایسی تو کسی شخص کو ملی نہیں رہی ہیں، اور ایسے کسی قیدی کو ملی ہی نہیں ہے۔ عام قیدیوں کی تو دور کی بات ہے، یعنی کہ بتایا جاتا ہے جی وہ بھنی ہوئی مرغی آ رہی ہے اور بکرے آ رہے ہیں، یہ وہ نہ دیکھنا۔ اس بارے میں خبر سن لیجیے، یہ بھی میں اطلاع آپ کو دے دوں، یہ سارے کے سارا ایک پروپوگنڈا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ کچھ اس طرح کی کمپین ڈیزائن کرے جس طرح یہ لگے کہ میں لاڈلا نہیں ہوں، تو اب عمران خان کو ڈارلنگ آف کورٹس بنانے کی جو ہے نا وہ کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہاں پر حالانکہ حقیقت اس سے بالکل مختلف ہے۔ عمران خان کو جتنا ذہنی طور پر پریشان کیا جا رہا ہے اس کی حد نہیں ہے، لیکن ایسا کرنے سے نواز شریف صاحب کے اوپر سے لاڈلا کا ٹیگ ختم نہیں ہوگا۔ میرے خیال سے ہماری نگران حکومتوں کو بھی اب یہ سمجھ لینا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔